जी हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर चीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, भारत के वजीर आज़म नरेंद्र मोदी आसियान ममालिक के जो 10 ममालिक हैं आसियान के, उनके साथ एक समिट में इस वक्त लाओस में मौजूद हैं। और अगर देखा जाए तो इंडिया ने कॉम्प्रिहेंसिव स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप जो है वो की है इन तमाम ममालिक के साथ। जरा लफ्ज सुनिएगा, ये जो कॉम्प्रिहेंसिव स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप है, दैट इज ऑन पीस, स्टेबिलिटी एंड प्रॉस्पेरिटी इन द रीजन। इट हैज नथिंग टू डू विद अदर स्ट्रेटेजिक कॉम्पिटिशंस। इंडिया बड़ी स्मार्टली, एक लफ्ज आपने सुना होगा, हेल्दी कंपटीशन। इंडिया बड़ी स्मार्टली बेसिकली हेल्दी कंपटीशन में चला गया है विद चाइना, इन विद आसियान कंट्रीज। कहा जा रहा है कि आसियान और जो चाइना की जो पार्टनरशिप है, इट गोज़ वे बियॉन्ड। ठीक है जी, बड़े पुरानी एक तो है। और दूसरा ये है कि ये तकरीबन तकरीबन, इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग, तो वो 900 अरब डॉलर की बायलैटरल ट्रेड है इंडिया और सॉरी चाइना और आसियान की। इंडियंस बीच में आ गए हैं और इंडियंस कह रहे हैं कि हमें ये स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप, कॉम्प्रिहेंसिव स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप चाहिए विद आसियान। 10 ममालिक नरेंद्र मोदी को वेलकम कर रहे हैं। दिस इज इंडिया आसियान, फॉर ऑल दीज 10 कंट्रीज इंडिया इज सो मच इम्पॉर्टेंट। ठीक है जी, कि उनको इनके साथ एक पूरे का पूरा डायलॉग करना पड़ता है या करना पड़ा है। आपने डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन की अगर बात करनी है तो इंडिया इज वर्किंग देयर। अब ये जो आसियान इंडिया कॉम्प्रिहेंसिव स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप है, वो कह रहे हैं जी हमारी शेयर्ड वैल्यूज एंड नॉर्म्स हैं। ठीक है जी, कि आसियान इंडिया रिलेशंस में, कि जब से ये बना है 1992 में, आई थिंक आसियान इंडिया जो है वो एक समिट, कॉमेमोरेटिव समिट भी हुई थी 2012 में। दिल्ली डिक्लेरेशन है इसके ऊपर, एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ। लेकिन बड़े लंबे चौड़े इनके राब्ते हैं। आसियान इंडिया कॉम्प्रिहेंसिव स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप 2022 में हुई। आसियान इंडिया जॉइंट स्टेटमेंट ऑन मैरिटाइम अफेयर एक दफ़ा 2023 में आई। इसी तरह फूड सिक्योरिटी एंड न्यूट्रिशन रिस्पांस के हवाले से भी इनकी एक क्राइसिस ग्रुप मौजूद है। एंड देन डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर की ये बात करते हैं कि कैसे हमने डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन या इंक्लूसिविटी को प्रमोट करना है, एफिशिएंसी लेके आनी है अपनी सोसाइटीज़ के अंदर, अपनी इंडिविजुअल्स को कैसे कनेक्ट करना है, कम्युनिटीज़ को, इंडस्ट्रीज़ को, ऑर्गेनाइजेशंस को, सबको कैसे हमने मिल के काम करना है। और वो ये सारे ममालिक, सारे के सारे ममालिक एक चीज़ पे फोकस कर रहे हैं कि जो टेक्नोलॉजी है उसको हम कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं फॉर रैपिड ट्रांसफॉर्मेशन, और ये जो डिजिटल डिवाइड है इसको ख़त्म किया जा सके। और सुनने में आ रहा है कि इंडिया जो है इट इज़ हेल्पिंग आसियान का एक डिजिटल मास्टर प्लान है 2025 का। ठीक है जी, उसमें काफ़ी ज़्यादा मदद कर रहा है इंडिया, नॉलेज शेयरिंग में, कैपेसिटी बिल्डिंग में। ये जो एरिया है ना आसियान का, ये तमाम के तमाम जो ममालिक हैं वो एक ही बात कर रहे हैं। इंडोनेशिया, मलेशिया, फिलिपाइंस, सिंगापुर, थाईलैंड, ब्रुनाई दारुस्सलाम, वियतनाम, लाओस, म्यांमार, कंबोडिया, ये सारे के सारे एक ही बात कर रहे हैं। ठीक है जी, एक ही बात कर रहे हैं और वो ये बात कर रहे हैं कि हमें डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन चाहिए, पब्लिक जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो सारे का सारा डिजिटल होना चाहिए। इस पे ही फोकस किया जा रहा है। और मज़े की बात यह है कि अब वो जिधर भी जाते हैं नरेंद्र मोदी साहब, वो कहते हैं जी हमारे तो सिविलाइजेशनल लिंकेजेस हैं, क्रॉस कल्चरल एक्सचेंज है। ठीक है जी, मैरीटाइम रूट्स हमारे एक रहे हैं, क्योंकि इंडिया है ही बड़ा। इंडिया मिडल ईस्ट में जाए तो वो कहता है हमारे आपके साथ सिविलाइजेशनल ताल्लुकात हैं। इंडिया आसियान में किसी मुल्क चला जाए, कहता है हमारे आपके साथ सिविलाइजेशनल ताल्लुक हैं। इंडिया जो है वो यूरोप में नहीं जाके कहता सिविलाइजेशनल ताल्लुकात है, लेकिन सेंट्रल एशिया तक इंडिया जहाँ भी जाता है यही कह रहा है। सो जो प्राइम मिनिस्टर मोदी वहाँ बैठे हुए हैं ना, देर इज़ वन वर्ड फॉर दैट और वन रीज़न, टू कह लेनी चाहिए। ठीक है जी, और वो ज़ाहिर बात है जो रीज़न है, पहली तो इंडिया इटसेल्फ है कि इंडिया समझ रहा है कि हमें इस पे काम करना चाहिए।
آسیان کے اوپر اپنی اکانومی بہتر کرنے کے لیے. دوسری چائنا. چائنا جو ہے وہ انڈیا ایک بڑے ہیلتھی کمپٹیشن میں چائنا کے ساتھ انٹر ہو گیا ہوا. ٹھیک ہے جی, بڑے ہیلتھی کمپٹیشن میں چائنا کے ساتھ انٹر ہو چکا ہوا ہے. آج انڈیا اور جو چائنا جو ہے وہ لارجسٹ ٹریڈنگ پارٹنر ہے. ٹھیک ہے جی. اور یہ جسے وہ کہتے ہیں نا, ایک بڑی تعداد میں یہ ٹریڈ بڑھتی جا رہی ہے, کم نہیں ہو رہی. ٹھیک ہے. اور اس میں اگر آپ دیکھیں کہ جو ٹھیک ہے, چائنا جو ہے دا مومنٹ چائنا نے آسیان کی پوٹینشیل دیکھی, چائنا آسیان کا ڈائلاگ پارٹنر بن گیا 1991 میں. 2003 میں چائنا اور آسیان کی اسٹریٹجک پارٹنرشپ اناؤنس کر دی گئی, جب ابھی انڈیا کو سمجھ بھی نہیں آ رہی تھی کہ ہم نے کس ڈائریکشن میں جانا ہے. امریکنز نے ابھی سوچا بھی نہیں تھا کہ ہم نے انڈو پیسفک فوکس کرنا ہے. ابھی تب تو امریکنز جو تھے وہ سارے کے سارے لگے ہوئے تھے کہ طالبان کیسے ختم کرنے ہیں, القاعدہ کو کیسے ختم کرنا ہے, اس پورے خطے کے اندر کرنا کیا ہے. 2002 میں تو چائنا تب سے لگا ہوا ہے. چائنا کو سمجھ لگ گیا تھا کہ جو گلوبلائزیشن کے ڈیویڈنڈس کیسے لینے ہیں, فری مارکیٹ اکانومی کے ڈیویڈنڈس کیسے لینے ہیں, وہ ان چیزوں میں لگ پڑا. یہ سارے کے سارے ملک کاروبار میں شروع ہو گئے. ٹھیک ہے جی. سو اب آپ کو پتا ہے کہ دیر از این ایمبیسڈر فار آسیان. تقریباً تمام جو خطے کے ممالک ہیں انہوں نے آسیان کے لیے ایمبیسڈر رکھا ہوا ہے. انڈیا کا بھی ایمبیسڈر ہے, آئی تھنک چائنا کا بھی ایمبیسڈر ہے. جیسے ای یو کا ایمبیسڈر ہوتا ہے نا, جیسے پاکستان کے اندر ای یو کے ایمبیسڈر ہے, تو پوری دنیا کے اندر ای یو کے ایمبیسڈر جاتے ہیں. یورپین یونین جو ہے وہ اپنے ایمبیسڈر بھیجتی ہے. تمام ممالک اپنے ایمبیسڈر بھی بھیجتے ہیں, لیکن یورپین یونین بھی اپنا ایمبیسڈر بھیجتی ہے. بہرحال اب ذرا تھوڑی سی اس گیم کو سمجھنے کی کوشش کیجیے گا. نریندر مودی پہنچ گئے ہیں آسیان کے پاس اور کہہ رہے ہیں کہ بھائی میں اور آپ کیا کرنے والے ہیں. ٹھیک ہے جی. ٹھیک ہے جی. اب نریندر مودی صاحب, میں نے تھوڑی سی لفظ اس پہ ذرا سمجھیے گا. نریندر مودی صاحب when it comes to all these countries, یہ جو آسیان کے جو ممالک ہیں نا, نریندر مودی صاحب زیادہ تر وہ لفظ استعمال کرتے ہیں جو اکانومی بزنس کے ریلیٹڈ ہوں. کمپٹیشن, آرمی, وار, یہ تمام ممالک ان چیزوں کو نہیں پسند کرتے. یہ چھوٹے چھوٹے ملک ہیں. اب دیکھیں نا, جسٹ فار ایگزامپل ملیشیا چھوٹا سا ملک ہے, انڈونیشیا ہے بڑا ملک ہے, سنگاپور کتنا چھوٹا سا ملک ہے, تھائی لینڈ کو دیکھ لیں, برونائی کو دیکھ لیں, ویتنام کو دیکھ لیں, لاؤ کو دیکھ لیں, کمبوڈیا کو دیکھ, چھوٹے چھوٹے ملک ہیں. یہ سارے کے سارے جو ملک ہیں نا, دے آر اونلی لوکنگ فار ون تھنگ, بزنس کیسے کرنا ہے, کاروبار کی بات کرتے ہیں یہ. ٹھیک ہے جی. یہ جو ایسوسیشن آف ساؤتھ ایسٹ ایشین نیشنز ہے, اب انڈیا کیا کر رہا ہے کہ انڈیا بیسیکلی, یہی تو انڈیا کو ہم چیز بار بار کہتے ہیں کہ انڈیا سار کو ڈسفنکشنل کر کے اپنی مرضی سے نئے انسٹیٹیوشن بنانا چاہ رہا ہے, اور ان انسٹیٹیوشنس کو پھر استعمال کرتا ہے اپنے انفلوئنس کے لیے. یہ چیز ہم کہتے ہیں کہ انڈیا جو یہ جو نیچرل جو پارٹنرشپ ہے وہ چاہیے ہوتی ہے, اور نیچرل مطلب خطے کے جو ممالک ہیں انہی کے ساتھ آپ نے پارٹنرشپ کرنی ہوتی ہے. اب انڈیا نے کیا کیا کہ انڈیا میں نے آپ کو جیسے میں نے بتایا کہ ایک تو وہ اپنا پبلک وہ کر رہا ہے, چائنا کو کمپیٹ کر رہا ہے وہاں پہ. دوسرا, انڈیا سمجھتا ہے کہ دیر از اے لاٹ آف پوٹینشیل بہت زیادہ ہے اس خطے کے اندر. ٹھیک ہے جی. اور دوسری اس میں یہ بھی ہے کہ یہ جتنے ممالک ہیں نا, ایک وقت آئے گا, میں آپ کو ابھی نہیں بتا دوں, ایک وقت آئے گا کہ انڈیا ان تمام ممالک کو سیکیورٹی پرووائڈ کرے گا ان ٹرمز آف ان کی سپلائی چین کے حوالے سے. ان کی جتنی سپلائی چین ہے, اب دیکھیں فار ایگزامپل انڈیا کہہ رہا ہے جی آسیان کے ساتھ, ابھی جو آج ڈسکشن ہوئی ہے اس میں کیا بات ہوئی ہے, بلاک چین ٹیکنالوجی, انٹرنیٹ آف تھنگس, روبوٹکس, کوانٹم کمپیوٹنگ, G6 ٹیکنالوجی, اسٹارٹ اپ ایکو سسٹمس کے لیے کیا کرنا ہے. ٹھیک ہے جی. یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ کہہ رہے ہیں. سو انڈیا یہ سارے کے سارے کام آلریڈی کر رہے ہیں امریکنس کے ساتھ. امریکنس کے خطے میں چاہتے ہیں ان کی آسیان کے ساتھ جو پارٹنرشپ ہے, بیسیکلی امریکہ جتنے بھی ممالک ہیں خطے کے, اگر وہ چاہے ان کو کہ آپ پیچھے ہٹ جائیں چائنا سے, تو یہ ممالک چاہ کے بھی چائنا سے پیچھے نہیں ہٹ سکتے. اس کی وجہ یہ کہ سارے کے سارے ڈپینڈنٹ ہیں آن چائنا. سو دے آر ناٹ گوئنگ ٹو اسٹیپ بیک فرام چائنا. سو وہ کہا جاتا ہے نا کہ the one country which really studied the fall of Soviet Union was China.
that what led to the fall of Soviet Union. वो जिस चीज़ की वजह से डिक्लाइन आया था ना, वो डिक्लाइन उन्होंने चाइनीज़ ने स्टडी किया, और उस डिक्लाइन में उनको समझ लग गया कि हमें जो इंटरनल, जो एक किसी भी मुल्क के लिए, किसी फैमिली के लिए जो एक स्पिरिचुअल रिलेशनशिप चाहिए होता है, द आइडिया ऑफ यूनिटी और द आइडिया और द बॉन्ड ऑफ टुगेदरनेस, ये जो चाहिए होता है, इसको चाइनीज़ ने समझा था। तो एक तो वो उन्होंने इंटरनली उस पे काम करते हैं, दूसरा एक्सटर्नली उन्होंने अपने डिपेंडेंस क्रिएट कर लिया। आज आसियान को ज़रूरत है चाइना की। इंडिया चाहता है कि मैं कुछ भी नहीं ना कर सकता, तो मैं एटलीस्ट जो अमेरिकन लेड प्रोग्राम है फॉर आसियान, उसमें एक तो अपना बायलैटरल इंगेजमेंट रखूं, ताकि अमेरिकन को ये पता हो कि इंडो पैसिफिक के अंदर इंडिया जो है वो इम्पोर्टेंट एंड कंट्री तो है ही है, अकेला नहीं है, उसके अपने ताल्लुकात हैं यहाँ पे, उसके अपने ताल्लुकात हैं यहाँ पे, और वो तमाम के तमाम ताल्लुकात जो हैं वो खित्ते के ममालिक के साथ हैं, मलेशिया, इंडोनेशिया, लाओ, म्यांमार एंड ऑल दीज कंट्री, कंबोडिया, वियतनाम, सब के साथ इंडिया के ताल्लुकात और अपने ज़ाती ताल्लुकात। इंडिया अमेरिका के सामने एज ए ऐसा प्लेयर नहीं जाना चाहता जिससे ये पता चले कि हम जो है ना बस आपके ऊपर ही डिपेंडेंट रहते हैं। ये चीज़ मैं आपको बताऊं, ये पाकिस्तान में ये कमी कमज़ोरी पाई जाती है। ठीक है, हम सऊदी अरब के पास जाते हैं तो बस इसी सेंस में जाते हैं कि सऊदीज़ जो हैं वो हमें मतलब जो जो कुछ भी वो देंगे हमें, उसमें वो हम सिर्फ सऊदीज़ को ये बताते हैं कि हमारा तुम्हारे बगैर कोई नहीं, तुम ही हमारे भाई हो। ठीक है, एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ, इस तरह की बहुत सारी स्टोरीज हैं। बहरहाल मैं इस पे मज़ीद वो नहीं करना चाहता, लेकिन द क्वेश्चन हियर रिमेंस कि इंडिया को 10 मुल्क इंडिया को वज़ीर आज़म को रिसीव करने बैठे हुए हैं, 10 मुल्क, और वो बात कर रहे हैं कैपेसिटी बिल्डिंग एंड नॉलेज शेयरिंग की। आज पाकिस्तान में वन ऑफ द रीजंस पाकिस्तान की जो कैपेसिटी बिल्डिंग का प्रॉब्लम है वो इसलिए है कि हमारी जो ब्यूरोक्रेसी है, जब वो बाहर ट्रेनिंग लेने जाती है, हम उनको भेजते हैं बाहर जाके ट्रेनिंग लेके आओ, वो पाकिस्तान आते हैं, उनका दिल ही नहीं लगता पाकिस्तान। वो पाकिस्तान आके दिल नहीं लगता, वो क्या होते हैं, वो परेशान होते हैं, बाहर कनेक्शन बिल्ड करके आते हैं, फिर वो करप्शन करते हैं, पैसे को वो ट्रांसफ़र करते हैं बाहर, और अपने बच्चों को भी बाहर ही रखाते हैं। तो उनका वो जो बॉन्ड है पाकिस्तान के साथ कमज़ोर होता जाता है। फिर वो कहते हैं इतने पैड़े लात ने, लेकिन एट फर्स्ट प्लेस उन्होंने स्टेट से फ़ायदा तो लिया होता है। एट फर्स्ट स्टेज उन्होंने स्टेट से फ़ायदा तो लिया होता है कि नहीं लिया होता? फ़ायदा बिल्कुल लिया होता है। सो ये इंडिया आसियान कैपेसिटी बिल्डिंग पे काम कर रहे हैं, नॉलेज शेयरिंग, ये चीज़ पाकिस्तान को चाहिए। देयर इज़ नो कंट्री ईस्ट हैज़ चाइना वर्कड फॉर पाकिस्तान ब्यूरोक्रेसी की कैपेसिटी बिल्डिंग पे उन्होंने काम किया? नहीं, कोई काम नहीं किया, कोई किसी किस्म का काम नहीं किया उन्होंने कैपेसिटी बिल्डिंग पे। और ये वो समझते हैं कि अगर हम कैपेसिटी बिल्डिंग पे काम करेंगे तो हम बचेंगे। दूसरा ये है कि आर्टिफिशियल इंट मैं आपको एक बात बताऊँ, मैं जब ये नरेंद्र मोदी दुनिया में जहाँ भी जाते हैं, मैं उनकी प्रेस रिलीज़ेज़ देखता हूँ ना, और पाकिस्तानी वज़ीर-ए-आज़म की प्रेस रिलीज़ देखता हूँ, तो ट्रस्ट में ज़मीन आसमान का फ़र्क होता है। मैं मज़ाक नहीं कर रहा, ज़मीन आसमान का फ़र्क होता है प्रेस रिलीज़ का। ज़मीन और आसमान, हमारी वो डिस्कशन ही नहीं उस लेवल की होती, उस लेवल की बात ही नहीं हमारा वज़ीर-ए-आज़म कर सकता, उस लेवल का वो लेवल ही नहीं होता। फॉर एग्ज़ाम्पल आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे इंडिया आसियान बात कर रहे हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर, रिस्क मैनेजमेंट कैसे करनी है, इसके हवाले से, एआई टेक्नोलॉजीज़ एंड एप्लीकेशंस को कैसे इस्तेमाल करना है, ठीक है? देन फॉर एग्ज़ाम्पल ये जो सारी चीज़ें हैं, ये रिसोर्सेज़ को कैसे सिस्टम के अंदर लेके आना है, कोलैबोरेशंस कैसे करनी है, नेशनल लॉज़ को भी कैसे देखना है। सो ये चीज़ें हैं जो मुझे मैं देखता हूँ और मैं परेशान होता हूँ कि हमारे लीडरशिप जो है या हमारे वज़ीर-ए-आज़म जो, यही चीज़ें हैं, इनकी वजह से तो ही तमाम अरब ममालिक ने पाकिस्तान को नॉन सीरियस लिया। ठीक है ना? बिल्कुल नॉन सीरियस लिया। उन्होंने कहा यार इनका कुछ पता नहीं चलता। अब साइबर सिक्योरिटी इंडिया आसियान के साथ पार्टनरशिप कर रहा है।
یہ ہے کمپریہنسو اسٹریٹجک پارٹنرشپ انڈیا کی اس کے ساتھ. ٹھیک ہے جی. اور انڈیا آسیان کے ساتھ ان کی سائبر ایک ان کا ڈائلاگ ہے، اس کا نام ہے آسیان انڈیا ٹریک 1 سائبر پالیسی ڈائلاگ. سو اس میں آپ یہ انالیسس کریں کہ سائبر سیکیورٹی میں یہ تمام کے تمام جو ممالک ہیں، یہ امریکنس کے ساتھ بھی انگیجڈ ہیں، یہ چائنیز کے ساتھ بھی انگیجڈ ہیں. ٹھیک ہے جی. اور یہ سائبر سیکیورٹی بیسیکلی ڈز سپورٹ دا ڈیجیٹل اکانومی کو سپورٹ کرتی ہے. ڈیجیٹل اکانومیز کے لیے ہر راستے ہموار کرتی ہے، ڈیجیٹل انفراسٹرکچر اسٹیبلش کرتی ہے، سروسز دیتی ہے، سارا کچھ دیتی ہے. ٹھیک ہے. سو یہ سارا کچھ کرتی ہے. بہرحال اب دیکھنا یہ ہے کہ اور آپ کو اس چیز کو میں پہلے کئی دفعہ بات کر چکا ہوں، آپ کے ساتھ کلیریفائی بھی کر چکا ہوں کہ پاکستان کے کبھی کسی لیڈر نے ملیشیا، انڈونیشیا، سنگاپور ادھر ادھر کا دورہ بھی نہیں کیا. سچی بات ہے، دورہ بھی نہیں کیا. ٹھیک ہے نا. اور وہ دورہ اسی لیے نہیں کیا انہوں نے کیونکہ ان کو پتہ ہے یار دورہ کی کرنا ہے نا تھا، اس ملک کا دورہ کی کرنا ہے. اب ملیشیا جو ہے ہمارا اس کے ساتھ، چلو ابھی وہ ملیشیا کے وزیر اعظم پاکستان آئے ہوئے تھے، ان کی مہربانی ہے. انہوں نے کہا یار دورہ کی کرنا ہے، چھڈو پر انہوں نے سانو کہڑا پیسے دینے ہیں. سچی بات ہے، انہوں نے سانو کہڑا پیسے دینے ہیں. اصل بات یہ ہے، نہ پیسے دیں گے تو ہم مطلب جب بندے کو یہ فکر ہو کہ سانو کہڑا پیسے لبنے نے، ٹھیک ہے، تو یا وہاں سے کون سا ڈالر آنے ہیں، تو انہوں نے پھر کیا کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا اور کیا ہوگا اور کیا نہیں ہوگا. یقین کر کے مانیں، اگر کسی ملک نے بزنس کرنا ہے، گروتھ کرنی ہے، تو وہ اس خطے میں ہونی ہے، آسیان کے خطے میں، ساؤتھ ایسٹ ایشیا میں ہونی ہے. اور میں کو آج کی بات نہیں، بڑی دیر کی یہ باتیں میں کر رہا ہوں، بیکاز آئی ہیو ریڈ، اسٹڈیڈ اینڈ انڈرسٹینڈ کہ یہ خطہ جو ہے ساری کی ساری، دیکھیں امیریکنز وہاں سے، چلو امیریکنز تو اپنے جیو پولیٹیکل کنٹسٹیشنز اور کمپٹیشن میں آ گئے ہیں نا، ان کا چلو ایک اپنا ایک مسئلہ ہے. لیکن یار ہمارا تو جو مسئلہ ہے اس کو بھی تو سمجھنے کی ضرورت ہے نا. ٹھیک ہے نا جی، اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ نہیں ہے. یہاں سا انج ہی رہنا ہے بغیر سمجھے. ٹھیک ہے جی. سو مجھے ایسے لگتا ہے کہ یہ جو چیز کرنے والی ہے ہمارے لیے وہ یہ ہے کہ ان تمام خطے کے ممالک کے ساتھ چلے. انڈیا تو وہ کہتا ہے جی ہمارے سویلائزیشنل تعلقات ہیں، ہسٹوریکل تعلقات ہیں، کلچرل تعلقات ہیں. انڈیا کے اندر اتنے زیادہ کلچر ہیں کہ وہ کسی نہ کسی ملک کے ساتھ تو ویسے ہی ملتے ہوتے ہیں، خطے کے باقی علاقوں کے ساتھ تو ویسے ہی ملتے ہوتے ہیں. تو وہ کلچرل کنیکشن بھی نکال لیتا ہے. ہمیں تھوڑا سا وی نیڈ ٹو گو بیونڈ دس، تھوڑا سا اس سے آگے جانا چاہیے. ٹھیک ہے نا جی. اس سے تھوڑا سا آگے سو یہ وہ جسے کہتے ہیں نا آگے جانا چاہیے. اور وہ تبھی ہم جا سکتے ہیں اگر ہم تھوڑا سا کھل کے سوچیں، لمبا سوچیں، بڑا سوچیں، اس انداز سے سوچیں کہ ہمیں پتہ چلے کہ یہ جو فیصلے ہم نے کرنے ہیں وہ ضروری نہیں ہے کہ آج ہی ہوں یا ہمیں کو فائدہ دیں. ہو سکتا ہے 10 سال بعد کنیکشن ہو، 15 سال بعد ہوں، 20 سال بعد ہوں. لمبی سوچنی پڑے گی. بہرحال لیٹس سی کیا اس میں نکلتا ہے. لیکن 10 ممالک کے لیڈرز کا مودی کو ریسیو کرنا اور انڈیا کے ساتھ اکیلے پارٹنر بننا، یہ بہت بڑی بات ہے بھیا. کوئی مذاق چیز نہیں ہے، لیکن اس کو سمجھنا پڑے گا.